बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फरीम है। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर वाफियत होंगे। नाज़रीन, इस वक्त कल रात की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि तमाम सियासी जमातों की तरफ से मुतफ़िक़ा तौर पे की गई, सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सिवाय जमात इस्लामी के और सिवाय MWM के, और भी कुछ दीगर जमातें थी, मगर जो बड़ी सियासी जमातें थी जिनकी नुमाइंदगी हुई इस इलेक्शन में, चाहे वो कोई भी तरीक़ेकार था जिसके तहत भी हुई, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से अब तक पूरे पाकिस्तान के अंदर एक हंगामा बरपा है, एक रोना धोना है, एक फसाद है, काहे हैं, एक मातम है। वो मातम इसलिए किया जा रहा है कि आखिर मियां नवाज शरीफ साहब जिन्हें वजीर आजम बनना था, वो वजीर आजम क्यों नहीं बनने दिए गए। नवाज शरीफ साहब वजीर आजम क्यों नहीं बनने दिए गए और ये मातम क्या वाकई जायज है, इसकी तफसील आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों के सामने रखूंगी। मगर आप लोगों से दरखास्त है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इलेक्शन कमीशन वाकई एक था, इलेक्शन से पहले तक इलेक्शन कमीशन की जो जानिबदारी पूरी कौम के सामने थी, अदालतों के सामने थी, उनका रवैया अदालतों के सामने था, पूरी कौम के सामने था। इलेक्शन हो जाने के बाद अब जो नताए जाने का सिलसिला है, उसने बाकी जो रहा सहा एक राज था, या रही सही आप कह सकते, एक कोई कसर थी, कोई पर्दा हल्का सा रह गया था शर्म का, वो भी उतर गया। क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से जिस तरह से नून लीग के हवाले से तेजी दिखाई जा रही है, दीगर सियासी जमातों में खासतौर पे PTI के हवाले से एक मुनाफिकाना रवैया है, नोटिफिकेशंस के हवाले से, इसकी तफसील भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और एक अली अमीन गंडापुर को जब से इमरान खान ने ये नामजद किया है कि वो वजीर आला होंगे KPK के, तब से एक वहां पे भी एक फसाद मचा हुआ है। वो PTI के अंदर के लोग भी हैं जिन्होंने फसाद मचाया हुआ है, कुछ दीगर हल्के हैं जिन्होंने फसाद मचाया हुआ है, और अब वहां की लेटेस्ट डेवलपमेंट आपके सामने हम शेयर करेंगे। अच्छा, हैरान कुन तौर पे पूरी दुनिया जो है इस वक्त पाकिस्तान को कवर कर रही है। इलेक्शंस में ऐसा होता है और इलेक्शंस के बाद भी ये होता है, मगर हैरान कुन तौर पे इलेक्शन गुजर जाने के कई दिनों के बाद आज भी दुनिया में जो बड़े बड़े सहाफती इदारे हैं, वो पाकिस्तान के इलेक्शन और इसका जो मुकम्मल प्रोसेस हुआ और उस प्रोसेस के बाद अब जो नताए जाने का सिलसिला है, उसको मुसलसल कवर कर रही है। यहाँ पर हुकूमत बनाने वालों को बड़ी जल्दी है कि हम जल्दी से हुकूमत बना लें, और वो बगले भी बजा रहे हैं कि बाहर की दुनिया भी पाकिस्तान के मामलात को देख रही है। बाहर की दुनिया और खासतौर पे जो उनके सहाफती इदारे हैं, वो पाकिस्तान को सिर्फ इस नजर से देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ उसमें धांधली बहुत बड़े पैमाने पे हुई। उसमें बार बार इमरान खान और उनके सपोर्टर्स का जिक्र सहाफती इदारे कर रहे हैं दुनिया भर के। ये मैं आपको दुनिया भर की खबरें बता रही हूँ। आप अल जजीरा को उठाकर देख लें, आप इंडिया के मुख्तलिफ चैनल्स और उनके सहाफती इदारों को निकाल कर देख लें, आप स्काई न्यूज को निकाल कर देख रहे हैं, आप किसी भी, आप BBC को निकाल कर देख लें, इंडिपेंडेंट उर्दू को निकाल कर देख लें, आप किसी भी बड़े सहाफती इदारे को निकाल लें, तो आपको अंदाजा होगा कि सब के सब इस बात के ऊपर बहस भी कर रहे हैं और इसकी खोज में भी लगे हैं कि इमरान खान के साथ करोड़ों की तादाद में अवाम थी, और हालांकि पूरी दुनिया में यही एक इमेज दिया गया था कि इमरान खान नहीं बल्कि पाकिस्तान को नवाज दो। अब नवाज के ऊपर लग गया है कांटा। अब ये जो कांटा लगा है नवाज के ऊपर, ये कांटा लगाया किसने है? इनका तो ख्याल है कि, और जो अवाम में एक तासुर दिया जा रहा है कि ये कांटा कहीं और से लगा है। असल में ये कांटा लगा कहां से, ये भी आपके साथ में शेयर करती हूँ। पहली बात तो ये, आपको मानसहरा का सबसे पहले जरा माजी में ले जाते हैं। अभी बहुत ज्यादा माजी नहीं है। अभी जब इलेक्शन के हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब जलसे कर रहे थे, तो वो मानसहरा भी उन्होंने जलसा किया था। मानसहरा जहां पर उनके अपने दामाद का वो पूरा हिस्सा समझा जाता है कि पीरी मुरीदी वाला उनका आंसर है, और पूरी कैंपेन जो थी वो नवाज शरीफ साहब की मानसहरा में कैप्टन सफ्तर ने चलाई थी। मानसहरा के अंदर नवाज शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने जलसे में कहा था कि मैं वजीर आजम बनने नहीं आया, मैं तो सिर्फ इलेक्शन लड़ने आया हूं। और ये बात इसलिए उन्होंने की क्योंकि ये पहले से उनको पता था कि वो पाकिस्तान के अब चौथी मरतबा वजीर आजम नहीं बन सकेगी। हालांकि पूरी नून लीग, क्या उनके जूनियर लोग और क्या उनके सीनियर तरीन लोग, वो ये बात कर रहे थे कि हमारा अगला वजीर आजम है वो नवाज शरीफ है और कोई दूसरा नहीं होगा। और जब से PDM की हुकूमत गई थी और PDM की हुकूमत के आखिरी रोज उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ ने जब ये ऐलान कहा था कि वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है, तो उस दिन ये सारी चीजें जो थी वो क्लियर हो गई थी कि आइंदा जो हुकूमत बनेगी उसमें नवाज शरीफ को काटा होगा, शहबाज शरीफ के लिए रास्ता हमवार होगा। नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनको ये पता था वो वजीर आजम नहीं बनेंगे। वो पाकिस्तान क्यों आए थे? फिर ये सवाल है, वो पाकिस्तान क्यों आए थे? नवाज शरीफ पाकिस्तान इसलिए आए थे ताकि मरियम नवाज के लिए वो किला मजबूत कर जाए, मरियम नवाज के लिए
وہ کوئی سہولت کاری کر جائے یا ان کے ہینڈ اوور کر جائیں جو مسلم لیگ نون ہے، اور وہ یہی کرنے آئے تھے، وہ یہی انہوں نے کرنا تھا، وہ یہی انہوں نے کر دیا۔ یہ ایک بیانیہ اس لیے بنایا گیا تھا بالکل اسی طرح جیسے ووٹ کو عزت دو اور پاکستان کو نواز دو، دونوں ہی رول کے رہ گئے۔ اور عوام نے بھی اپنا موڈ بتایا، فیصلہ انہوں نے بتایا، کیونکہ نواز شریف صاحب کو جس طرح سے لاہور کے حلقے سے جتایا گیا وہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے اس کے اوپر۔ ماں سہرا سے تو وہ ویسے ہی پٹ گئے، ویسے ہی ہار گئے وہاں سے۔ اور مریم بی بی کو جتوایا جس طرح سے کیا وہ بھی سب کے سامنے۔ اب مریم نواز کی سیاست کو مضبوط کرنے کے لیے میاں نواز شریف صاحب پاکستان آئے تھے، اور وہ اس لیے نہیں آئے تھے کہ وہ وزیر اعظم بن جائے۔ ہاں انہوں نے داؤ پیچ لگایا تھا اور یہ کہا تھا کہ وہ اس سے کم کے اوپر راضی نہیں ہوں گے۔ جو دینے والے تھے انہوں نے کہا کہ جی اس سے کم پہ آپ کو راضی ہونا پڑے گا، اس سے زیادہ ہم آپ کو دے نہیں سکتے۔ تو یہ وہ پوری اسٹریٹجی تھی، یہ پہلے سے پتا تھا شہباز شریف صاحب جو ہیں وہی اگلے وزیر اعظم ہوں گے اگر تو یہ لوگ کٹ اپنا کر لیتے ہیں۔ اچھا اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے نواز شریف صاحب کی اس بات پہ انبن تھی، اور یہ انبن اس لیے بھی تھی کہ انہیں جب وہ آئے ہیں تو ان کا یہ تھا کہ ایک پروٹوکول ہوگا ان کا، لیکن وہ پروٹوکول ان کو عدالتی ریلیف دے کر تو دیا گیا، دیگر ذرائع سے آپ کو وہ پروٹوکول نظر نہیں آیا۔ نواز شریف صاحب کے اوپر اور مریم بی بی کے اوپر یہ بڑی ہی دباؤ بھی تھا اور تنقید بھی تھی کہ وہ پبلک میں کیوں نہیں نکل رہے۔ اب پبلک میں جو شادرہ اور ٹھوکر کا جلسہ ہوا تھا وہ بھی ہمارے سامنے تھا کہ اپنے گڑھ کے اندر جو چھترول ہو گئی تھی نون لیگ کی، اس کے بعد کوئی جواز ہی نہیں بنتا تھا نکلنے کا۔ پھر لاہور کی بجائے ہر جگہ پہ انہوں نے جا کے اپنے جلسے کیے۔ اب یہ تھا کہ مریم بی بی یا مسلم لیگ نون کے اوپر یہ پریشر تھا کہ 15 جنوری ہو گئی ہے، اب آپ لوگ پبلک میں نکلیں تاکہ ہم کو جواز پیش کر سکے کہ پبلک آپ کے ساتھ ہے، ووٹ آپ کو پڑا ہے۔ تو یہ تو کہہ رہے تھے کہ ساڈی گل ہو گئی ہے، اور جن سے گل ہوئی تھی انہوں نے کہا بھائی جان ساڈی بس ہو گئی ہے، اب آپ کو اپنے یہ ڈرائنگ روموں سے نکلنا پڑے گا، ذرا پبلک کو فیس کریں، جہاں بھی جائیں پبلک کو ذرا فیس کریں تاکہ فیس سیونگ ہو سکے الیکشن کے حوالے سے۔ تو بڑی مشکل سے کان سے پکڑ پکڑ کے تو باہر نکالا کہ بھائی عوام میں جاؤ، عوام میں جاؤ، عوام میں جاؤ، تاکہ آپ لوگوں کے لیے ووٹ کی کوئی جسٹیفیکیشن بن سکے۔ تو وہ تو طے تھا کہ نواز شریف صاحب نہیں بنیں گے، اور میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر اتنا ماتم کرنا چاہیے کہ نواز شریف صاحب کے اوپر کاٹا کیوں لگا، یہ پہلے دن سے پتا تھا ان کے اوپر کاٹا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ مکمل جانبدار ہو گیا، ننگا ہو گیا الیکشن کمیشن، اور مجھے کہنے میں کوئی شبہ نہیں، وہ واقعی ننگا ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف اس ریس کے اندر مسلم لیگ نون تو شامل نہیں تھی، پیپلز پارٹی تو شامل نہیں تھی، پی ٹی آئی بہت بڑی جماعت ہے۔ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ جو ان کی حمایت سے کھڑا ہوا وہ بہت بڑے مارجن کے ساتھ جیتا ہے پورے ملک کے اندر، اور سب سے زیادہ سیٹیں ہی پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدواروں نے لی ہیں۔ مگر الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے؟ الیکشن کمیشن الیکشن کے ڈے سے آج تک 50 کے قریب نوٹیفیکیشن جاری کر چکا ہے، جس میں زیادہ تر کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، چند کا تعلق پیپلز پارٹی سے بھی ہے، اور پی ٹی آئی کا صرف ایک بندہ ہے جس کے کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا، اور وہ حماد اظہر کے والد ہیں میاں اظہر صاحب۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے کسی امیدوار کا ابھی تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا کہ یہ بندہ کامیاب ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ کہ کامیابی کے اس کے پیچھے بھی ایک تھیری ہے کہ پریشر آ رہا ہے، بڑا پریشر آ رہا ہے کہ بھئی یہ کسی طرح شامل کرا دیا جائے، اور ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی زور لگا رہی ہے، زرداری صاحب زور لگا رہے ہیں اب اپنی پوزیشن کو مضبوط کریں وہ، تاکہ ایک نئے طریقے سے اپنی گورنمنٹ بنا سکیں یا اپوزیشن میں ایک اپنا بہترین رول جو ہے وہ پلے کر سکیں۔ اسی لیے آج شیر افضل مروت نے بھی یہ بتایا کہ کل رات جب 10:10 پہ چودھری شجاعت صاحب کے گھر کے باہر یہ پریس کانفرنس ہوئی تھی، اس کے بعد 11 بجے تک، رات 11 بجے تک آصف علی زرداری مختلف ذرائع سے پی ٹی آئی میں شیر افضل مروت سے رابطہ کرتے رہے کہ کسی طرح رابطہ ہو سکے اور یہ ہمارے ساتھ ہاتھ ملا لے تو پھر کوئی گنجائش ہم لوگ گورنمنٹ کے والے سے بنا سکتے ہیں۔ اور اس کا پیپلز پارٹی نے اظہار بھی کیا تھا کہ اگر پی ٹی آئی ہمارے ساتھ آ کے مل جاتی ہے تو ایسے صورت میں ہم گورنمنٹ تو بنا سکتے ہیں، مگر ابھی ہمارے پاس یہ پوزیشن نہیں گورنمنٹ بنائی، تو اسی لیے ابھی بھی وہ کوشش میں ہے کہ پی ٹی آئی کسی طرح سے ان کے ساتھ ہاتھ ملا لے۔ دوسری بات یہ جو سب سے آخر پہ میں کرنا چاہوں گی وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب جب سے وزیر اعلیٰ کے پی کے نامزد کیے ہیں عمران خان صاحب نے، تب سے اچانک سے سونے والے جاگ اٹھے ہیں، اور اچانک سے ان کے کان میں وہ مچھر آ کے بولنا شروع ہو گئے کہ بھائی جان 9 مئی 9 مئی 9 مئی۔ بھائی 9 مئی کا مقدمات علی امین پہلے بھی گرفتار ہو چکے ہیں اور گرفتاری کے بعد رہائی ہوئی ہے۔ اگر انہیں پہلے ہی 9 مئی کے حوالے سے وہ مطلوب تھے یا ان کو اریسٹ کرنا تھا تو ان کی بیل کبھی نہ ہوتی۔
पूरे पाकिस्तान में जिस तरह से पीटीआई के लोग अरेस्ट हैं, एक जगह से जमानत मिलती है, निकलते ही दूसरे केस में पकड़े जाते हैं। तो अली अमीन गंडापुर पे इतनी नवाजिश क्यों हुई थी? बात यह है कि ये नामंजूर है, अली अमीन नामंजूर है क्योंकि ये डट जाता है इमरान खान की तरह, इसीलिए अली अमीन नामंजूर है। और इसके अलावा अभी जो दो चीजें सामने आ रही हैं, अब मुझे अभी वक्त लगेगा इस चीज में, ये चीजें सामने आने में, मगर मैं इस मामले में आपको कई परसेंट श्योरिटी से ये बात बता रही हूँ कि इस वक्त अली मोहम्मद खान साहब का नाम दो जगहों पे बहुत ज्यादा तेजी से आगे आ रहा है। पहली बात तो ये कि अगर पीटीआई को बड़े ओहदे के साथ किसी को नॉमिनेट करती है तो वो अली मोहम्मद खान साहब होंगे। अब ये डिपेंड करता है कि वो ओहदा क्या हो सकता है। दूसरी बात यह है कि केपी के अंदर जो वजीर आला के लिए है, उसमें भी अली मोहम्मद खान साहब का नाम डाल दिया गया है। एक चैनल है जो सर्वे भी ये करा रहा है, ये जियो नहीं है, एक चैनल ये सर्वे करा रहा है कि मुल्क का जो अगर वजीर आजम अगर आपने देखना हो और भारी अक्सरियत से देखना हो और वो आ जाए, अभी तक तो खैर शहबाज शरीफ साहब की हिमायत का ऐलान किया है, वो अनाउंस नहीं हुए, बने नहीं है। तो ऐसी सूरत में चार बंदों के नाम उन्होंने दिए हैं, इमरान खान, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और अली मोहम्मद खान साहब। तो किसी ना किसी जगह पर यह सोचा जा रहा है कि अली मोहम्मद खान साहब जो हैं उनको भी पीटीआई में आगे किया जा सकता है, यानी कि वो इमरान खान साहब के मुतबादिल के तौर पर देखे जा रहे हैं। वो चूंकि इमरान खान साहब के मुतबादिल अभी बनना नहीं चाह रहे, ना वो ऐसी कोई चाहत रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये सोचा जा रहा है कि अगर पीटीआई को अब भी आगे लाया जा सकता है और अगर आगे लाया जाएगा तो फिर उनका फेस कौन होगा। तो अभी देखते हैं, अली मोहम्मद खान साहब जो है काफी ज्यादा हॉट चल रहे हैं इस वक्त। लेट्स सी कि पीटीआई के अंदर इस मामले को लेकर क्या सूझबूझ होती है, क्या बातचीत होती है, जो कल तक चीजें क्लियर होंगी, क्योंकि इमरान खान साहब से अभी कुछ चंद अहम रहनुमा है पीटीआई की जिनकी मुलाकातें एक्सपेक्टेड है। उस मुलाकातों के बाद ही हमें पता चलेगा कि अली मोहम्मद खान साहब का ये जो खुरा निकल रहा है, क्या इस पे इमरान खान साहब भी राजी हैं या नहीं राजी। मुझे इजाजत दें, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।